بسم الله الرحمن الرحيم يخرج منهما اللؤلؤ فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم نشان ستاری معاف کر دے تو سڑیاں غلطیاں تینوں شان غفاری دا واسطہ نالے بدلے ساڑیاں پلے سدا نے اونا دے بڑے رہندے جڑے آقا دے اگے فریاد کردے تے قسم ابدی ہر ایک بھیڑ اندر میرے آقا نے میری مدد کردے بخشے جاون کی حشر وشوس کی کملی والے دا جڑے میلاد کردے بخشے جاون کی حشر وشفا کی کملی والے دا جڑے میلاد کردے گل چنگی لگنے آچو تے کہنا سبحان اللہ العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المبدع المتعال التواب حضور میری تو ساری بہار
फातिमा के जिगर ऐ इमाम ज़मन तेरी क्या बात है तुम्हारी भी क्या बात है अच्छो के बोलो सुभान अल्लाह मुर्तजा के पिसर फातिमा के जिगर ऐ इमाम ज़मन तेरी क्या बात है मुस्तफा ने कहा तुझको अपना बदन मुस्तफा के बदन तेरी क्या बात है हाय हाय अली के नाम से जलते हो तो यूं ही सही अली के नाम से जलते हो तो यूं ही सही मैं कदम कदम पर अली के ही गीत गाऊंगा खुदा तो हशर में दोज़ख तुमको फेंकेगा मैं नाम लेकर यहीं पर तुमको जलाऊंगा अली के नाम से सब कुछ बदल जाएगा अली के नाम से सब कुछ बदल जाएगा सरकर तूफान भी होगा तो टल जाएगा अली के जिक्र से जिसको भी दुश्मनी होगी पाँव शबनम पर भी रखेगा तो जल जाएगा जहां नजरे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है वहां चलता हुआ सारा जमाना ठहर जाता है गवाह है मस्जिद नबवी की दीवारें सजदा में जो शानों पर ख्वासा हो तो नाना ठहर जाता है जहां हक को बचाना हो तारीख बिलाल साहब जहां हक को बचाना हो जहां बातिल मिटाना हो जहां हक को बचाना हो जहां बातिल मिटाना हो जहां हक को बचाना हो जहां बातिल मिटाना हो वहां मेरे मोहम्मद का घराना ठहर जाता है जहां हक को बचाना हो जहां बातिल मिटाना हो वहां मेरे मोहम्मद का घराना ठहर जाता है तेरी तुम ना तुम में तो मैं झूठा यार अगर सुनी बाबा फरीद गंज शकर आपकी बारगाह के अंदरों एक शकर की कुड़ी लभ जाए और धमाला बनता है तुसी अली दे नाम ते चुप बैठे हो हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह खूब अली दी होवे तो जग अंदर तेरी दुमना दुमे ते मैं झूठा ओदा प्यार गुलाब दा फुल बन के सारी दुनिया ते ना गुमे ते मैं झूठा ओदी कश्ती तूफाना दे सिर उते कहर बन के ना गुमे ते मैं झूठा दिल माशर वली दे खातमा दे जन्नत पैर में चुमे ते मैं झूठा फिर जो बोलो सुभान अल्लाह दिल
माशा दे जन्नत पैर न चुमे ते मैं झूठा सारा पाक दा बुआ सांभ लिया बुए बुए ते जान दी लोड़ कोई नहीं जिन्ना जिन्ना अकीदा चुक बोलो सुभान अल्लाह है जिसका किनारा नहीं वो समझ गए है जिसका किनारा नहीं हशर के दिन भी वो सबके काम आएंगे हशर के दिन भी वो सबके काम आएंगे कौन है उनको जिसने पुकारा नहीं कौन है उनको जिसने पुकारा नहीं कौन है उनको जिसने पुकारा नहीं हशर के दिन भी वो शाहिद उस पे हुआ है कलाम खुदा और हमने उनके ऊपर पर्दा डाल दिया और इसी तरह हमने उनकी मदद फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको जब हिजरत का हुक्म हुआ, अली से कहा, ए अली इस तरफ सो जाओ, ये अमानतें हैं, ये लुटा कर वापस मदीने आ जाना। और ये बताया ये फलां फलां की अमानत है, ये इसकी अमानत है, ये इसकी अमानत है, और ये लुटा कर मदीने आ जाना। बाहिर सीरत इब्ने हिशाम ने इस बात को लिखा है कि 7 ऐसे फौजी थे कुफार के जिनकी नजरों से बच निकलना ये बहुत बामुश्किल था। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु सलाम ने हजरत अली को अपने बिस्तर पर लटाया, सब्ज चादर है, अली लेट के पूछा, अली हुजूर समझ के कत्ल भी कर सकते थे, क्या तुम्हें खौफ ना आया? कहा, जब मेरे रसूलुल्लाह ने कहा अली सो जा तो सुबह उठ के मदीने आ जाना, मेरे रसूल ने कह दिया था तो मैंने मदीने चले जाना था, तो मैंने मदीने जाना था। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु सलाम ने हाथ में मुट्ठी के अंदर खाक पकड़ी और उनके सरों के ऊपर उंडेल, मेरे मुस्तफा उनके दरमियान से तशरीफ ले गए। एक शख्स आता है, कहा तुम्हें पता है रसूलुल्लाह तशरीफ ले गए? कहा नहीं, हमारी आंखों के सामने कोई बच के नहीं जा सकता। कहा अपनी आंखों से देखता है, अपने सरों के ऊपर खाक को देखो। जब हाथ लगाया सरों में बाकी खाक, फिर भी मानने को तैयार ना थे। और जब दिन चढ़ता है अंदर जाते हैं, क्या देखते हैं? सबज कपड़ा है और सबज कपड़े में लिपटे हुए मुस्तफा नहीं हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत अली रजी अल्लाह ताला की शान क्या? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सैयदा खतून जन्नत के घर के करीब से गुजरने लगे, फरमाया हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु, आपके रोने की आवाज आई। मुस्तफा के कदम रुके। फरमाया फातिमा, जब हुसैन रोता है तो मुस्तफा का दिल भी रोता है। फरमाया क्यों रो रहा है हुसैन? कहा बाबा दूध नहीं है, दूध खत्म है, अली सो रहे हैं, अली को उठाऊंगी और दूध लेके आ जाएंगे। फरमाया फातिमा पैसे मुझे दो, अली को सोया रहने दो, मैं दूध लेके आ जाता हूँ। अली को सोया रहने दो, मुझे दो, मैं दूध लेके, यह शान है अली। और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप फरमाया जब आंखें खुलती हैं और दुश्मनों का जम्मे गफीर देखा और अमानतें लुटा के उनके दरमियान में से रसूलुल्लाह के पास मदीने चले गए। वल्लाह जो जाए मेरी कुल का पसीना, वल्लाह जो मिल जाए मेरे कुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन को। क्या बात रज़ा, क्या बात रज़ा, उस चमनिस्तान करम की ज़हरा है करीम, जिसमें हुसैन और हसन को हक दा तारा दिल दा चैन बा, हुसैन बा, हुसैन हक दा तारा दिल दा चैन बा, हुसैन बा, हुसैन हक दा तारा दिल दा चैन बा, हुसैन बा, हुसैन हक दा तारा दिल दा चैन बा, हुसैन बा, उसे जिसके लिए यज़ीद ने इतने जतन किए, जिसके लिए यज़ीद ने इतने जतन किए, जिसके लिए यज़ीद
نے ازلے جتن کیے وہ تاج تو حسین کے وہ تاج تو حسین کے وہ تاج تو حسین کے قدموں کی دھول ہے اکدا تارا دل کا چین با حسین با حسین اکدا تارا دل کا چین با حسین با حسین اکدا تارا دل کا چین با حسین اکدا تارا دل کا چین با ہر سپاہی شرمندہ ہے تو فکر اور شیر ہے اگر سبحان اللہ کی داد دینی ہے یزید فوج کا ہر سپاہی شرمندہ ہے یہ شہر کہتے ہیں ہم نے تو کاٹ ڈالا تھا حسین آج بھی زندہ ہے اکدا تارا دل کا چین با حسین اکدا تارا دل کا چین با حسین دنیا میں اور کون ہے شبیر کے بغیر دنیا میں اور کون ہے شبیر کے بغیر دنیا میں اور کون ہے شبیر کے بغیر ایسا سوار جس کی ایسا سوار جس کی ایسا سوار جس کی سواری رسول اللہ اس محفل میلاد کو اس ذکر کو پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفاتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ پروردگار اس محفل کا ثواب اہل بیت کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ پیارے صحابہ اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ میرے اللہ اس کا ثواب حضور سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، حضور داتا علی حجویری کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، حضرت صفی سید لال شہباز قلندر کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، خواجہ سید معین الدین چشتی اجمیری کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ پروردگارہ اس محفل پاک کا صدقہ ہم سب کو حج بیت اللہ اور مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما۔ پروردگارہ اس محفل پاک کا صدقہ جو بے اولاد ہے اسے اولاد عطا فرما دے۔ میرے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچا لے پروردگارہ۔ میرے اللہ اس محفل پاک کا صدقہ ہم سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ جو جہاں پر بیمار ہیں اس ذکر کا صدقہ، اپنے محبوب کا صدقہ، ان کی آل کا صدقہ خدا انہیں شفاء عطا فرما دے۔ پروردگارہ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ پروردگارہ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ میرے اللہ ہم سب کو عاشق رسول بنا دے، ہمارے بچوں کو صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ ہم سب اہل سنت کو حضور کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ جتنے احباب نے حاضری دی، مووی والے برخودار نے، لائٹ والے، ساؤنڈ والے بچوں نے جو نذرانہ محبت عقیدت خدمت کی وہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔